अस्सलाम वालेकुम। आज जहाँ बहुत अच्छा मौसम था, मैंने सोचा अपने महबूब तरीन पार्क रूज़वेल्ट पार्क जाया जाए और सैर व तफरीह की जाए। मैं यहाँ कुछ अमूर पर सोचता रहता हूँ अपने वीलॉग के लिए या अपने डिस्कशंस पर। आज मैं दो बहुत अहम चीज़ों पर सोच रहा था। एक तो ये कि क्या ये जो हुक्मरान हैं या कॉलोनियल सेटअप्स हैं या डिक्टेटरशिप डेमोक्रेसी वगैरह है, खिलाफतें हैं, तो इनमें फ़र्क क्या आज़ादियाँ देता है या बेहतर मुआशरा तश्कील देता है? मैं सोच रहा था ऐसी बिल्कुल कोई बात नहीं है। आजकल साउथ अफ्रीका के जनूबी अफ्रीका के हालात बहुत ख़राब हैं। वहाँ बहुत हंगामा आराई हो रही है, बहुत तशद्दुद हो रहा है और मामलात कंट्रोल से बाहर निकलते जा रहे हैं। अब आप देखें, नेल्सन मंडेला की बहुत मिसाल दी जाती है जी, क्या कुर्बानी है, इतने साल सॉलिटरी कन्फाइनमेंट जेल में, और नवाज़ गांडा और इन सब को नेल्सन मंडेला बनने की ख्वाहिश होती है। अब आप देखें कि उसी साउथ अफ्रीका का आप अंदाज़ा लगाएं, जनूबी अफ्रीका का कितना अच्छा माहौल था। सिर्फ अपार्थाइड स्लेवरी तो नहीं थी एग्जैक्टली, लेकिन डिस्क्रिमिनेशन थी ब्लैक्स के लिए, तो उसको इतना उठाया गया, उनको क्लबों में नहीं लाया जाता। द सेम जो कि पाकिस्तान और इंडिया में शशि थरूर ने जिसका तज़किरा अपनी किताब एम्पायर में किया है, बिल्कुल वही चीज़। लेकिन आप देखेंगे वो दौर ओवरऑल पब्लिक गुड के लिए कितने अच्छे थे। तो इसका मतलब है ये तो बिल्कुल फजूल चीज़ है, ये तो फ्रोई चीज़ें हैं। और मेरी अपनी जहाँ तक इस मामले में सोच है वो ये है कि जो हमारे अपने दरमियान हमारा स्टेट के साथ मुआहदा है, सोशल कॉन्ट्रैक्ट, दैट इज़ मोर इम्पॉर्टेंट इर्रिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि कौन हुक्मरान है, क्या है। अगर वो सोशल कॉन्ट्रैक्ट्स आपको राइट्स देते हैं, जो कि ज़रूर बेसिक राइट्स हर इवन चीन का भी देता है, तो फिर आज़ादी देखें इज़ लिमिटेड टू सोशल कॉन्ट्रैक्ट्स। आज़ादी मदर पिदर आज़ाद बिल्कुल नहीं है। इट इज़ लिमिटेड टू रिस्पेक्टिव सोशल कॉन्ट्रैक्ट्स। अब वो रजीम्स क्यों अच्छी थी या हर वो रजीम अच्छी क्यों होगी जिसमें तीन चीज़ें होंगी। नंबर एक, जस्टिस सिस्टम बहुत अच्छा होगा, इंसाफ का निज़ाम। नंबर दो जो है उसमें सिक्योरिटी आपकी जौन सी है ना, उसका तहफ़्फ़ुज़ होगा, ठीक है, आपको महफूज रखा जाएगा, जैसे टेररिस्ट एक्टिविटीज़ ना हो, हंगामा आराई ना हो। नंबर तीन, आपको लेवल प्लेइंग फील्ड दिया जाएगा फॉर बिजनेसेस या ग्रोथ के लिए, आपकी एनी टाइप ऑफ ग्रोथ, लेवल प्लेइंग फील्ड, ये नहीं अमीरों के लिए अलग, गरीबों के लिए अलग। और नंबर चार, कुछ सिक्योरिटी नेट्स होंगे बेसिक, कि आप इस तरह नहीं होगा कि भूख नंग से मर जाएंगे, जैसे अमेरिका में फूड स्टैम्प है या हेल्थ का है, चाहे अरबों रुपए का ऑपरेशन हो, आपको मरने नहीं दिया जाएगा, ठीक है, आपसे पैसे रिकवर हो सकते हैं, ठीक है, अदरवाइज इट्स टेकन फ्रॉम द चैरिटी। तो ये बहुत ही ये एक्चुअली बेसिक है। अच्छा, अब इनको इन्फोर्स किसने करवाना है? इसको इन्फोर्स ऑफ कोर्स एग्जेक्टिव ने करवाना है। एक लेजिस्लेशन तो सोशल कॉन्ट्रैक्ट का बनेगा ना जी, लेजिस्लेचर्स तो सोशल कॉन्ट्रैक्ट में तब्दीलियां ला सकते हैं, लेकिन इन्फोर्समेंट के लिए ब्यूरोक्रेसीज हैं। अब ब्यूरोक्रेसीज का मसला ये हो गया हुआ है कि या तो यूएस टाइप ब्यूरोक्रेसीज हो जो सबसेर्विएंट हो टू द स्टेट। पाकिस्तान के केस में ऐसा नहीं है। ब्यूरोक्रेसी इज़ ऑल पावरफुल। ब्यूरोक्रेसी ने बदमाशी, करप्शन और गुंडागर्दी के लिए सिर्फ एक काम करना है, सिर्फ एक काम। जो हुक्मरानी जमात है उसको बहुत
خوش رکھنا ہے، اس کے سارے فراڈ، بدماشیاں، چوریاں کور کرنی ہیں، جیسے کہ عمران خان کے معنی کا اور یہ سب چوریاں جہانگیر ترین اور یہ وہ زلفی بخاری شخاری کی جا رہی ہیں، ٹھیک ہے، نمبر 1۔ نمبر 2 یہ کہ ان کے دشمنوں کے بڑے بڑے کیس نکالنے ہیں، یہ تو بہت کرپٹ ہیں، اربوں خربوں کھا گئے، ان سے داد لینے کے لیے، رولرز سے سرٹیفکیٹ لگوانے کے لیے، ٹھیک ہے، اس کے عوض ان کو وہ پوسٹ بھی ملتی ہیں اور ٹکا کے کھابے کا بھی موقع ملتا ہے۔ ڈی جی اینٹی کرپشن از اے کلاسک ایگزامپل، وہ عمران خان کا بڑا پسندیدہ ہے، پنجاب کا ڈی جی اینٹی کرپشن، آئی چیلنج ہم، ٹھیک ہے نا جی، وہ بڑے بڑے کیس پکڑ لیے۔ اچھا، عثمان بزدار کا، ٹیکے کا، طاہر خورشید کا، اس کے سی ایم کا، اس کے سیکرٹری کا، ان کا کسی کا کیس نہیں پکڑنا، ٹھیک ہے نا جی، باقی اپوزیشن کے بڑے بڑے کیس پکڑ لیے۔ ایک 10 کروڑ کے گھر کے لیے ریکمنڈیشنز ہیں کہ یونین کونسل کے چیئرمین نے فراڈ کر کے قبضہ کروایا ہے اور اس طرح کی بدماشی کی ہے، اور نہیں جی نہیں، یہ تو چھوٹے ملازمین ہیں، یہ تو یہ معاملہ ہے، وہ کہتے ہوتے ہیں نا، چوری ککھ دی بھی تے چوری لکھ دی بھی۔ یہ بدماشیاں سوشل کانٹریکٹ کے ساتھ وابستہ پھر امپلیمنٹیشن کی ہیں، تو لہٰذا میں آپ سے عرض کروں گا، شعور کا تعلق ایجوکیشن سے نہیں ہوتا۔ ویسے تو غریدہ فاروقی کی خیر ایجوکیشن بھی نہیں ہے، اس کو تو ثاقب نثار نے بھی بڑا ننگا کیا تھا اس کے جنرل نالج کو، لیکن پھر بھی دیکھیں، شعور کا تعلق آپ کی نیت سے ہوتا ہے، آپ کی انٹینشن سے ہوتا ہے۔ Men are not angels, they are to be controlled, hence these social contracts and states۔ تو آپ اپنے آپ میں، آپ نے 2 کام کرنے ہیں، ایک یہ ہے آپ نے خود ٹھیک رہنا ہے، نمبر 2 آپ نے جو برائی ہو رہی ہے اس کے خلاف ایکشن لینا ہے، آواز بلند کرنی ہے یا اسے ناپسند کرنا ہے۔ 3 آپشنز ہیں، 3 گریڈنگز ہیں، آپ اس کے خلاف چڑھ جائیں، احتجاج کریں۔ نمبر 2 یہ ہے جی کہ آپ لکھیں، بولیں اس کے خلاف۔ نمبر 3 ہے خاموشی سے ڈس لائک اسے کریں، مطلب پارٹ تو نہ اس کا بنے۔ یہ آپ کے پاس آپشن ہے، یہ میرا منشور رہا ہے ہمیشہ سے، اس کے مطابق ہی میں چل رہا ہوں۔ میں نے تو دیکھیں جی اپنی جنت اس دنیا میں پا لی ہے، اسی منترا سے میں جنت میں رہ رہا ہوں الحمدللہ۔ کسی قسم میرے بچے الحمدللہ بہت سیٹ ہیں۔ واٹ آئی کوڈ ڈریمٹ آف، مجھے تو سمجھ نہیں آتی اور جنت کیا ہوگی۔ یو سی، اتنا سکون، اتنی خوبصورتی، اتنا پیار محبت، شکر گزاری، ان چیزوں کے بارے میں ذرا سوچئے، پھر آپ کو بہت سارے جواب ملیں گے اور بہت سارے آپ کے مسائل حل ہو جائیں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نے کے بعد۔